अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं रिजवान हिलज़ई और मेरे साथ वसीम मलिक मौजूद हैं। ताज़ा तरीन सूरत-ए-हाल लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हुए हैं क्योंकि लम्हा बलम्हा सूरत-ए-हाल बदल रही है पेशावर के अंदर भी और पंजाब के अंदर। और पंजाब के अंदर जो इस वक्त सूरत-ए-हाल है, ख़ास तौर पर जुड़वां शहरों में इंटरनेट सर्विस बंद है, कम्युनिकेशन के ज़राए बंद हैं, तो बहुत सी इंफॉर्मेशन ऐसी है जो लोगों तक नहीं पहुँच पा रही। तो ज़रा लेटेस्ट सूरत-ए-हाल आपके सामने रखते हैं और तफसील से बताते हैं आपको कि ये सारी चीज़ें क्यों हो रही हैं कि एक मार्च था, उसको अचानक इतना ज़्यादा हाइप क्यों दी गई कि अब वो पुरतशद्दद हो चुका है और उसके अंदर और ज़्यादा लोगों की इन्वॉल्वमेंट हो चुकी है। इसके पीछे मकासद क्या हैं, वो तफसील के आपके सामने रखेंगे। पहले वसीम मलिक साहब ज़रा थोड़ा सा अपडेट कर देते हैं जो पेशावर में हाँ, क्योंकि वो लेटेस्ट। दो डेवलपमेंट्स बड़ी हुई हैं। जी एक हाँ। तो वो तारीख बता दी गई है कि कब सुहेल आफरीदी साहब की वजारत आला के लिए जो इंतखाब होगा और इजलास बुलाया जाएगा, और दूसरा डेवलपमेंट ये हुई कि अली अमीन गंडापुर साहब का जो हाथ से लिखा हुआ इस्तीफ़ा है जी। वो गवर्नर हाउस में पहुंचा और गवर्नर साहब ने भी उसकी बाकायदा तस्दीक कर दी है। पहले जी। तो वो इनकारी थे कि इस्तीफ़ा उनके पास पहुंचा ही नहीं है, सही है। तो अब उन्होंने तस्दीक कर दी है। लेकिन साथ ही उन्होंने ये जो फरमाया है कि जी मैं अब इस पे आइनी और कानूनी मामलात के हवाले से देखूंगा, उसकी स्क्रूटनी करूंगा और फिर जाके इस्तीफा मंजूर करूंगा। तो मुझे अभी तक एक बात समझ नहीं आई कि वो कौन सी आइनी और कानूनी जो चीजें हैं जिसकी स्क्रूटनी होनी है। प्री रिक्विजिट थे, हम जैसे हाँ, गुज़श्ता पहली वीडियो में वीडियो बता में। चुके कि इस्तीफा देने के हवाले से जो आईने पाकिस्तान का आर्टिकल 130 और उसका जो सब सेक्शन 8 है वो उसको डील करता है, और फिर इस पर मुतअद्दिद अदालत उज़्मा के फैसले मौजूद हैं। सलमान अकरम राजा ने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में यही सारी गुफ्तगू जी की हाँ, है। तो उसके बाद अब जरूरत तो कोई नहीं है वैसे उस सारे मामले की, लेकिन चलें गवर्नर साहब ने, चलें पहली हद तक मेरे ख्याल में मैं ये समझता हूँ कि हाइब्रिड निज़ाम ने शायद कोई हीट महसूस की एहसास है, कर लिया है। तपिश महसूस की, एहसास, बड़ी माजरत मैं आपके अच्छा, सॉरी। अल्फाज से इख्तलाफ करूंगा, तपिश उन्होंने जरूर महसूस की होगी। वजह उसकी ये है कि देखिए, एक तो सलमान अकरम राजा और जुनैद अकबर साहब की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, उसके जो नुकात थे, उसकी जो गुफ्तगू थी, उससे भी बढ़कर मेरे ख्याल में एक और अहम तरीन चीज़ वो ये है कि जितने भी खैबर पख्तूनख्वा के कबायली अमायदीन थे, मशरा थे, उन्होंने आकर सुहेल आफरीदी साहब के हक हिमायत में जो कर दी। गुफ्तगू की, हिमायत की, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। तो जो चीज़ें हैं वो बड़ी तेज़ी से डेवलप एहतजाज हो की रही हैं। तैयारी पूरी भरपूर रखी हुई है, अवामी सतह पे भरपूर रद्द-ए-अमल की तैयारी है, 92 एमपीएस नहीं टूट रहे, तो अब एक्नॉलेज कर लिया गया। और इस एक्नॉलेजमेंट का मतलब जो सलमान अकरम राजा ने बाद में इस पे अलग प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उन्होंने ये कहा कि, और उनके साथ एडवोकेट जनरल खैबर पख्तूनख्वा भी थे, और आइन का हवाला देते हुए और जो अदालती फैसलों का भी आप हवाला दे रहे हैं कि वो सारे प्री रिक्विजिट्स जब पूरे हो गए हैं और गवर्नर ने तस्दीक कर दी है, तो इसका मतलब है कि अब इस्तीफा हो चुका है, अब उसके ऊपर उनके साइन की जरूरत नहीं है। इसलिए मंडे को ये इजलास बुला लिया है, कंफर्टेबल पोजीशन में है। और दूसरी साइड जो है वो थोड़ा सा बैकफुट पे, इस पहले तो ये था कि गवर्नर ने खुलेआम कहा था कि मैं इस्तीफा मंजूर नहीं करूंगा, लेकिन अब उन्होंने कम से कम तस्दीक कर ली है, यानी वो आईनी जो मामला था वो क्लियर हो गया। पीटीआई के लिए आसानी है, अब कोई बड़ी रुकावट नजर अच्छा, नहीं आ इस रही। सारे मामले में ना देखिए, अब जो एक चीज़ इस बार तब्दील हुई है, हालांकि इससे कबल जितने भी इकदामात मौजूदा हाइब्रिड निज़ाम लेता था ना, उससे हमें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में पैनिक की सूरत हाल नजर आती थी। हाँ, यस। एक तो उसकी बुनियादी वजह ये थी कि धड़ाबंदी, जितने इख्तलाफात थे, जितने ग्रुप्स बन चुके थे, हर शख्स जो है वो अपनी नई दुकान खोल लेता था, 1.5 की मस्जिद बना देता था। इस बार सूरत हाल ये हुई कि पूरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जितने भी ग्रुप्स बन चुके थे, सोशल मीडिया था या जो यू नेम इट, वो सब एक ही पेज पे हैं, वो सब एक ही मुतालबा कर रहे हैं। और फिर इसी वजह से ये जो पैनिक और फ्रस्ट्रेशन की सूरत हाल थी वो अब पीटीआई के मुखालिफ फ्रीक के ऊपर मुंतकिल हुई है। जी। हम गुज़श्ता रोज की प्रेस कॉन्फ्रेंस के मुख्तलिफ नुकात डिस्कस करते रहे हैं, उसमें जो सबसे अहम चीज थी वो ये थी कि वहां पर हमें, अनफॉर्चुनेट है, नहीं होना चाहिए था ऐसा, लेकिन पैनिक और फ्रस्ट्रेशन नजर आई। वहां पे किसी लम्हे वजाहतें थी, किसी लम्हे धमकी आमेज रवैया था। तो वो जितना भी अच्छा, फिर इमरान खान साहब एक चीज बावर कराने में तो कामयाब हो गए। यानी अब तक इमरान खान साहब अपने हर एक्स अकाउंट में ये कहते रहे कि जी मौजूदा हाइब्रिड निज़ाम, और फिर बिलखसूस नाम ले लेकर ताकतवर लोगों के कहते रहे कि ये मेरे मुखालिफ हैं, आइन और कानून पर अमल दरामद नहीं हो रहा। अब एक चीज इस्टेब्लिश हो गई कि 8 फरवरी के नतीजे में ही, जहां 92 लोगों की अक्सरियत पीटीआई के पास है, 92 लोगों के साथ अक्सरियत, तो वहीं पर जो हुकूमत साजी में मुश्किलात हैं वो गुज़श्ता रोज बता दी गई कि हम किसी सूरत कबूल नहीं कबूल करेंगे। नहीं करेंगे, इससे पहले भी हमने कबूल नहीं हाँ, की। तो वो इस्टेब्लिश हो तस्दीक चुका कर वो दी। फैक्ट। हाँ। जी हाँ, तो अब मेरे ख्याल में आप जरा दूसरे इश्यू की जानिब आ मैं रहे हैं। सिर्फ ये एक चीज जो आपने बात की कि पहले में और अब में फर्क ये है जो पीटीआई ने सीखा है, प्रोएक्टिव अप्रोच अपनाई गई कानूनी सतह पर, सियासी सतह पर और अवामी सतह पर। कानूनी सतह पर सलमान अकरम राजा ने उसको लीड किया,
जो अवामी सतह पर सारे ISF के यूथ विंग के लोगों को तैयार किया गया कि और जुनैद अकबर ने बड़ा सख्त कहा कि किसी सूरत भी हम ये कबूल नहीं करेंगे और इसके खिलाफ सख्त रद्दअमल देंगे। उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस में बड़ी तलखी थी और सख्ती थी और जाहिर है वो चैलेंज वगैरह भी उन्होंने किया। तीसरा, सियासी सतह पर PTI ने तमाम लोगों को एंगेज किया और अब ताज़ा तरीन सूरत हाल के मुताबिक जो सुहेल आफरीदी है उनके लिए अपोजिशन जमातों से भी वोट मांगने के लिए राब्ते किए गए और अब से कुछ देर पहले असद कैसर और इरफान सलीम JUI के वफ्द से मिलने के लिए गए हैं और उनसे भी कहा जाएगा कि आप हमें वोट दें, क्योंकि JUI भी मरकज के अंदर अपोजिशन में है और उनका ये था कि अली अमीन गंडापुर अगर नहीं वज़ीर आला होंगे तो हम आपकी सपोर्ट कर सकते हैं। तो कोशिश की जा रही है कि मौलाना के वोट भी ले लिए जाएं। 100 का नंबर्स उन्होंने ऑलरेडी दावा कर दिया है कि हम 100 वोट लेंगे, 92 नहीं लेंगे। NP के 4 वोट्स हैं, अभी तक वो न्यूट्रल हैं। बहरहाल पॉइंट ये है, प्रोएक्टिव अप्रोच है। एक आखिरी, गुज़श्ता रोज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में बार बार बयानिया का जिक्र आता रहा। अब आपका बयानिया कैसे मौसर होगा, अवाम उसे कैसे बाय करेगी कि एक कानूनी, सियासी और जमहूरी प्रोसेस था जिसको इमरान खान ने मुंतकिल करवाने के लिए खैबर पख्तूनख्वा में कॉल दी, मैंडेट उनका था, सब चीजें आप तस्लीम करते हैं। बदले में आपके पास बयानिया क्या है? सुहेल आफरीदी मंशियात का कारोबार करता है, आज तक रॉ के साथ ताल्लुकात, सुने ना वही, मंशियात का कारोबार करता है, सबूत आप नहीं दे सके। सुहेल आफरीदी कलदम TTP से मुंसलिक है, सबूत आप नहीं दे सके। सुहेल आफरीदी अब रा का एजेंट भी बन गया और डार्क वेब पर उसकी तफसीलात जो हैं वो उमर चीमा तक भी पहुंच गई। यानी आप अंदाजा कीजिए कि इतनी घटिया वो फिर जो खुफिया तंजीम है, जमात है या खुफिया एजेंसी है कि जो अपने असासे डार्क वेब पे लगा देती है कि कोई भी जाकर उसको अप्रोच कर ले। तो जब आप बदले में महज इल्जामात पर और सतही अप्रोच अपनाएंगे तो बयानिया नहीं बिकेगा। अच्छा, अब इस्लामाबाद पिंडी में 2 दिन मुकम्मल तौर पर सूरत हाल मफलूज है और उसकी वजह यह है कि 10 सितंबर को एक तहरीक लब्बैक ने लॉन्ग मार्च करना था, एक फैजाबाद से लेकर 10 अक्टूबर और फैजाबाद से अमरीकी एम्बेसी तक उन्होंने कहा कि हम एक रैली निकालेंगे गजा फलस्तीन वाले मामले के ऊपर। उनको मना कर दिया गया। उसके बाद वहां पे उनके मरकज के ऊपर हमला भी हुआ, फिर उन्होंने उनके लोगों को अरेस्ट भी किया गया। इस दौरान पुरतशद्दद वाक़यात हुए, 2 लोग पहले दिन ही शहीद हो गए। फिर उन्होंने कहा कि अब तो हम हर सूरत मार्च करेंगे। हालांकि वो गजा डील भी हो गई, पूरी दुनिया में लोग मुजाहरे कर रहे हैं, वो तो उसका एक रद्दअमल आ रहा है, लेकिन बजाय इसके कि उनको इंगेज किया जाता, उनके ऊपर जो ताकत का इस्तेमाल हुआ। अब उन्होंने कहा कि अब हम हर सूरत जाएंगे और फिर वो लाहौर से जब निकले, लाहौर को बंद किया गया। इस वक्त जो सूरत हाल है, जो हम डिस्कस कर रहे हैं कि पूरे पाकिस्तान का जो ज़ाहिर मेन जो एक दिल कहा जाता है वो GT रोड है और GT रोड के सारे शहरों को जो उन्होंने GT रोड के ज़रिए आना है वो बंद किए गए हैं, खंदकें खोदी गई हैं, मोबाइल फ़ोन इंटरनेट सर्विस बंद है, आमदोरफ्त बंद है, इंटरसिटी ट्रांसपोर्ट बंद है। इस्लामाबाद के अंदर जो सूरत हाल है, यहाँ पे जितने भी कारोबारी मराकज़ हैं पिंडी इस्लामाबाद में वो मुकम्मल बंद हैं, लोगों की आमदोरफ्त बंद है, अस्पतालों की तरफ लोग नहीं जा सकते, रास्ते बंद हैं, बाइकों को नहीं जाने दे रहे। फुटेजेस आ रही हैं, इस्लाम पुलिस वाले जो बाइकों पे भी लोग जा रहे हैं उनको पकड़ पकड़ के मार रहे हैं। अजीब एक कैफियत है, ऐसी जैसे कर्फ्यू सा समा है, और ये सब हुकूमत ने खुद किया है। मार्च की जो सूरत हाल है वो अभी निकले हैं, लाहौर से निकल के वो मुरीद के पहुंच चुके हैं। लाहौर में उनके ऊपर बदतरीन शेलिंग, बदतरीन फायरिंग, लोग जो अभी तक उनका जो प्रेस रिलीज आई है उसके मुताबिक उनका दावा है कि 25 लोगों को शहीद किया जा चुका है, 200 से ज़्यादा लोग जख्मी हैं, अस्पतालों तक ज़ाहिर है वो कह रहे हैं एक्सेस नहीं है। लेकिन उसके बावजूद जो मार्च है वो मुरीद के पहुंच चुका है, यानी लाहौर से निकल आया है और लाहौर से निकलने के बाद अब नमाज मगरिब के बाद वो जनाजे पढ़ के फिर वहाँ से आइंदा का लायामल देंगे। अब फिर वो इस्लामाबाद पहुँचते पहुँचते कितने दिन लगेंगे? वसीम मलिक साहब, मैं आपसे इसलिए पूछता हूँ कि आप ज़ाहिर अदलिया को कवर करते हैं, इस मुल्क में इंसानी हुकूक की प्रोटेक्शन करना अदलिया की जिम्मेदारी है। एक फुटेज आपने देखी होगी, इस्लामाबाद का एक शहरी है जो अपने बच्चे, छोटा सा बच्चा उसका बीमार, उसको उठाए वो फिर रहा है, उसको रास्ता नहीं मिल रहा, वो उसको अस्पताल पहुंचाना चाहता है। मुजफ्फराबाद से एक शख्स एम्बुलेंस में आया है, उसके दिल का मरीज है, उस एम्बुलेंस को रास्ता नहीं मिल रहा, फैमिलीज को रास्ता नहीं मिल रहा। ये इंसानी हुकूक मुतासर हो रहे हैं। हर ऐसे मौके के ऊपर जब एहतजाज होता है तो दरख्वास्त चली जाती है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में कि लोगों के इंसानी हुकूक को प्रोटेक्ट करें। बल्कि एक मौके के ऊपर हमने ये भी देखा कि वो आज खुद नोटिस लेके उन्होंने इस मामलात को ठीक किया। आज 2 दिन हैं सर, इस्लामाबाद पिंडी मफलूज है, GT रोड मफलूज है। आइंदा नहीं पता कि उनको मुरीद के से इस्लामाबाद पहुंचने में कितना टाइम लगेगा, कितना अरसा लगेगा। तो क्या है, लोग वो जो बेचारा अपनी बेटी को इलाज के लिए या बीमार है, अस्पताल नहीं पहुंचा पा रहा, उसके हुकूक का तहफ़्फ़ुज़ वसीम मलिक साहब कौन करेगा?
اچھا میں عدلیہ کے کردار پر تو آتا ہوں، لیکن دیکھیے میں کبھی بلکہ ہم سب اس کے ناقد رہے ہیں، تحریک لبیک پاکستان کا جس طرح سے انداز گفتگو ہوتا ہے یا ان کی جس طرح سے مینٹیلٹی ایک ہے پرتشدد نظریہ یا ہے، ان کا طرز سیاست جو ہے اس کے ہم ہمیشہ ناقدین میں شامل رہے ہیں۔ مدعا یہ ہے کہ آپ نے پورا ملک بند کر کے اتنی ہی ڈھٹائی کے ساتھ پریس کانفرنس کر کے بتاتے ہیں کہ تمام راستے کھلے ہیں، عجیب بات ہے، بین الصوبائی آمد و رفت آپ کی بند ہے، شہروں سے رابطے آپ کے منقطع ہیں، موٹر ویز آپ کے بند ہیں، جی ٹی روڈ پر آپ نے خندقیں کھود دی ہیں، اور اس کے بعد پھر آگے بڑھیے صرف ایک شہر کی اگر ہم بات کریں راولپنڈی اسلام آباد، کتنے ہی ایسے لوگ ہیں جن کا جو روزگار ہے وہ یا تو بائکیا چلا کر ہوتا ہے یا پھر وہ مختلف جو فوڈ ڈیلیوری سروسز آن کے لائن ساتھ ٹیکسی منسلک ہیں، آن لائن ٹیکسی سروس، آن لائن جو لوگ کام کرتے ہیں، بہت ساری آئی ٹی سروسز پاکستان میں اس کا اچھا انٹرنیٹ آپ نے بند کر دیا، خیر اس سے تو آپ کی یہ پرانی عادتیں ہیں، اس سے کوئی یہ ایک ہی طریقہ ہے، بند کر دو، سب کچھ بند کر دیا آپ نے، اور پھر اس سے بھی بڑھ کر آپ کو کس نے حق دیا، یا تو پھر آپ ہمیں بتا دیجئے کہ موجودہ ہائبرڈ نظام جو ہے وہ آئین پاکستان کا متبادل ہے، کیونکہ آئین پاکستان جو ہے وہ زندہ رہنے کا حق بھی دیتا ہے، وہ آمد و رفت کا بھی حق دیتا ہے، وہ روزگار کرنے کا، وہ کاروبار کرنے کا حق بھی دیتا ہے، ایون کہ رائٹ ٹو ایسوسیشن ہے، پرامن احتجاج کا حق دیتا ہے آپ کو، لیکن کیا ہے آپ لوگوں کے گھروں میں گھس رہے ہیں، آپ چادر چار دیواری کا تقدس پامال کر رہے ہیں، آپ لوگوں کو گولیاں مار رہے ہیں، آپ اپنے شہریوں کو محصور کر کے رکھ رہے ہیں۔ اس سے بھی بڑھ کر دیکھیے، آج ایک وقت تھا پاکستان تحریک انصاف کو جتھا کہہ کر پرتشدد عناصر کے ساتھ ملا کر 26 نومبر 2024 کو گولیاں ماری گئیں، کارکنوں کو شہید کر گیا، پورا پاکستان خاموش تھا، تمام سیاسی جماعتیں خاموش تھیں، تحریک لبیک بھی خاموش تھی۔ آج باری تحریک لبیک کی آ چکی ہے، لیکن آج بھی جتنی سیاسی جماعتیں خاموش ہیں انہیں سوچنا چاہیے کہ وہ اپنے لیے سیاسی سپیس کیا پیدا کر رہے ہیں۔ کل کو خدا نہ خواستہ یہی مسلم لیگ نون ہوگی، کل کو خدا نہ خواستہ یہی پیپلز پارٹی ہوگی، جتھے انتشاری ڈکلیئر کر کے آپ کے اوپر گولیاں چلا دی جائیں گی۔ یہ گھروں میں گھسنا تو خیر نیو نارمل بن چکا ہے۔ ہم 26 نومبر کو رضوان صاحب آپ اور میں کیوں چیختے رہے کہ اگر آپ ڈی چوک پر کھڑے ہو کے گولیاں چلا سکتے ہیں تو پھر آپ گھروں میں گھس کر گولیاں چلائیں گے نا، یہی ایک نہج بچ گئی ہے۔ اب آ جاتے ہیں عدالتی کردار کے اوپر۔ آپ کو یاد ہے، آپ نے جس طرف توجہ بھی دلائی، فیض آباد دھرنا یہی تحریک لبیک لے کر آئی، اور اس وقت عدالتی، جن کو میں تو کہتا ہوں کہ پاکستان کی 78 سالہ عدالتی تاریخ کے ایک سیاہ ترین کردار، بلکہ جسٹس منصور علی شاہ کی زبان میں وہ عدالتی اور آئینی غدار قاضی فائزی صاحب، انہوں نے ایک 100 موٹر نوٹس لے لیا اور آمد و رفت کے حوالے سے، اور پورا اس پہ ایک بیانیہ کھڑا کیا گیا۔ وجہ اس وقت یہ تھی کہ وہ غالباً پاکستان تحریک انصاف کی حکومت تھی۔ اب بھی اگر یا تو حکومت پاکستان تحریک انصاف کی ہوتی یا احتجاج پاکستان تحریک انصاف کا ہوتا، آپ کو عدالتیں اسی طرح پرو ایکٹیو اپروچ کے ساتھ نظر آتی۔ تو اگین دیکھیے، ہمارا شکوہ تو طاقتوروں سے ہے ہی نہیں کبھی، ہمارا شکوہ طاقتوروں سے کیوں ہو، وہ تو ہمیشہ طاقت کے اسیر رہے ہیں۔ ہمارا سوال ہے ان شخصیات سے جو کہ منصفین کے کردار میں عدالتوں میں بیٹھی ہیں، چیف جسٹس یحییٰ خان آفریدی ہیں، چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ عالیہ نیلم ہیں، یا پھر وہ چھوٹے چھوٹے قاضی فائزیسا جو قاضی فائزیسا کو اپنا مینٹور، اپنا استاد سمجھتے ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان میں براجمان ہے کہ آپ نے تو تحفظ کی قسم کھائی تھی آئین پاکستان کی، اور وہ آئین پاکستان آپ اور مجھ کو یہاں پر آمد و رفت کی اجازت دیتا ہے، یہاں پر گفتگو کی اجازت دیتا ہے، رائٹ ٹو ایسوسیشن کی اجازت دیتا ہے، آج ہم سے وہ چھین لیا گیا۔ مجال ہے کہ عدالتوں پر کوئی ان کی ضمیر کو کوئی خلش محسوس ہوئی ہو، لوگوں پر گولیاں چلانے پر عدالتوں کا وہ جو ان کے ایوان ہیں وہ لرزے ہوں، مکمل خاموشی ہے۔ تو اگین ہمیں جواب دے دیجئے کہ یا تو آپ نے آئین پاکستان پہ تحفظ کی جو قسم کھائی تھی، اور آپ روز بیٹھ کر بتاتے ہیں 26ویں ترمیم ہو، مخصوص نشستیں ہوں، آئین پاکستان میں سے وہ جو ٹیکنیکلٹیز تھوپتے ہیں، اپنا حلف ادھر سے پکڑتے ہیں اور اپنے منہ پہ ملتے ہیں، وہ جو کالک آپ اپنے منہ پہ مل چکے تھے اس کو آپ دور کرنے کے لیے آئین پاکستان کا سہارا دیتے ہیں، یا تو پھر آئین پاکستان میں رضوان صاحب کوئی ترامیم ہوئی ہیں اور ہمیں نہیں پتا، اب لوگوں کو گولیاں مارنے کی بھی اجازت ہے، لوگوں کو، اگین میں بات کر رہا ہوں، میں یہاں ٹی ایل پی نہیں دیکھ رہا، یہ پاکستان ہے۔ سر کوئی بھی ہو، وسیم ملک صاحب، یہ جو رجیم ہے نا، کل انہوں نے بڑا کیٹیگوریکلی پریس کانفرنس میں یہ کہا، اس سے مطلب یہ لگا کہ وہ بات چیت پہ یقین نہیں رکھتے، اور ان کا ایک ہی طریقہ ہے کہ طاقت کے ذریعے دبایا جائے۔ اب کشمیر میں بھی یہی ہوا، شروع میں سر 4-5 دن مکمل مفلوج رہا، سب کچھ بند رہا، پھر اس کے بعد آپ نے کہا جی کہ اب ہم مذاکرات کر رہے ہیں اور لوگ جا رہے ہیں۔ یہاں پہ بھی وہ تو پیچھے نہیں ہٹ رہے۔ الٹیمیٹلی کیا ہوگا؟ مطلب کیا آپ جن کو جتھا کہہ رہے ہیں ملک ان کے حوالے کر دیں گے اور ملک بند رہے گا 10 دن تک بند رہے، 20 دن تک بند رہے، جب تک وہ نہیں پہنچتے کہ وہ پیچھے تو وہ نہیں ہٹ رہے گولیاں کھا کے بھی؟
اور بچوں کو بھی اٹھا لیا, فیملیز کو بھی اٹھا لیا. سو پھر ایونچولی ہوگا کیا؟ یہ جو اسٹریٹجی ہے کہ بات چیت نہیں کرنی, ایک ایونٹ اب آپ کرا دیتے, آپ ان کے ساتھ نیگوشیٹ کر سکتے تھے کہ یار آپ نے امریکن ایمبیسی نہیں جا سکتے, جو بات کی جاتی ہے کہ ٹھیک ہے مسائل ہیں, ایشوز ہیں, آپ ان کے ساتھ کچھ جگہ طے کر لیں, کوئی بات چیت کر لیں. وہ نہیں ہوئی ہے, اب وہ طاقت بڑھتی جا رہی ہے, استعمال بڑھتا جا رہا ہے, اس کے ریئیکشن میں رد عمل آتا جا رہا ہے, اور ایونچولی نقصان ہوتا جا رہا ہے, سب لوگ مر رہے ہیں, دیکھیے متاثر ہو رہے ہیں, اسلام آباد میں لوگ متاثر. ہمارا مدعا یہ بھی نہیں ہے, ایک لمحے کے لیے آپ چھوڑ دیجئے کہ وہ کیوں آ رہے ہیں, ایک لمحے کے لیے یہ بھی ڈسکشن ہو رہی ہے وہ کون ہے, یہ بھی ڈسکشن ہو رہی ہے کہ کسی پرپز کے لیے تو نہیں لایا جا رہا, ہاں بیک اینڈ پہ یہ بھی بیک اینڈ پہ کسی نے شہ تو نہیں دی, کیونکہ یہ بھی حقیقت ہے کہ غزہ پر کیا کچھ نہیں ہوا. وہ جماعت اسلامی کے صرف وہ سابق سینیٹر تھے, وہ اب بھی جماعت اسلامی بھی چھوڑ چکے ہیں, مشتاق صاحب, وہ جب احتجاج لے کر آتے تھے تو وہاں تو گاڑیوں پہ کچل دیا جاتا تھا مظاہرین کو بھی, اور انگلیاں دکھائی جاتی تھی, تو یہ سب خاموش تھے. میں اس ڈیبیٹ کو ایک لمحے کے لیے بھول جاتا ہوں کہ آنے کا مقصد کیا ہے, لایا گیا یا نہیں لایا گیا. ہمارا مقصد عوام پاکستان ہے. اگر ان کی پرتشدد ذہنیت ہوئی ہے تو وہ کس نے کی ہے؟ ان کو پیدا کرنے والی فورس کون تھی, ان کو پالنے والی فورس کون تھی, اور ان کو استعمال کرنے والی فورس کون تھی؟ ہمارا مقصد وہ پاکستانی ہے آپ جن کے گھروں میں گھس رہے ہیں, جو کہ آئین پاکستان اجازت نہیں دیتا. آپ اس سوسائٹی, اس معاشرے کو بنانا کیا چاہتے ہیں؟ بڑی معذرت, وہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں رضوان صاحب جو بڑے پروگریسو اپروچ رکھنے والے شخص ہیں, وہ اسٹیبلشمنٹ کو مخاطب کر کے کہہ رہے ہیں کچل ڈالو ان کو. اسٹیبلشمنٹ کو کس نے صرف اس وجہ سے کہ ان کا سوچ اور میری سوچ میں فرق ہے, تو پھر ان میں اور ان میں کیا فرق ہے؟ تو وہ بھی کہتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کی سوچ پی ٹی آئی کی سوچ کے خلاف ہے, تو پھر وہ جو کچل رہے ہیں تو پھر آپ اس کو جسٹیفائی کر رہے ہیں انڈائریکٹلی. مطلب وہ یہ نہیں ہے کہ ٹی ایل پی کو کچل رہے ہیں تو ٹھیک ہے, کسی اور کو کچل رہے ہیں تو مطلب جو بنا مجھے برا لگتا ہے. اصول کی بات یہ ہے کہ کچلنا حل نہیں ہے, وہ چاہے کسی کو بھی کچلنا, کسی کو کچلنا ہو. ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے جس طرح سے آپ کشمیر میں بات چیت کے ذریعے آپ نے مسئلے حل کیے, آپ کو یہاں پر بھی بات چیت کے ذریعے مسئلہ حل کرنا پڑے گا. خیبر پختونخوا کی صورتحال ہو, آپ کو وہاں پر بھی بات چیت سے مسئلہ حل کرنا پڑے گا. اور ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آئین اور قانون کی بالادستی سے ہی چیزیں ٹھیک ہوں گی, ورنہ طاقت آپ کے پاس ہے, آپ 78 سالوں سے استعمال کرتے رہے ہیں, نتیجہ آپ کے سامنے ہے. بالکل جی, بہترین سب آپ کیے آپ نے. بہرحال یہ کچھ لیٹسٹ اپڈیٹس ہیں, مزید بھی اپڈیٹ, ظاہر ہے صورتحال بدل رہی ہے مسلسل. اب خیبر پختونخوا میں تو تقریباً کمفرٹیبل ہیں چیزیں پی ٹی آئی کے لیے, اور وہاں پہ یہ جو استعفیٰ کی اکنالجمنٹ ہو گئی ہے, اس کے بعد لگتا یہ ہے کہ شاید کوئی بہت بڑا ایڈونچر وہاں پہ نہ ہو. لیکن جو صورتحال یہاں اسلام آباد اور پنجاب کے اندر ہے, وہ آنے والے دنوں میں مزید خراب ہو سکتی ہے, جس طرح حکومت اس کو ہینڈل کر رہی ہے. اللہ ہم سب کامی و ناصر, اور دعائی کر سکتے ہیں. اجازت دیجیے, اللہ حافظ.